बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो के बाद ही बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि मैंने चुप के लै जाए, तो आवाज़ उठाइएगा। बहरहाल आवाज़ उठाने से भी कौन सा कोई फ़र्क पड़ रहा है। हम शहबाज गिल हमारे सामने हैं, जमील फारूकी, आज़म सवाती के साथ जो कुछ हो रहा है, आवाज़ें उठाने से यहाँ पर होता क्या। जो अरबाब इख्तियार ने यहाँ पर, जो रियासत ने एक फ़ैसला कर लिया वो कर लिया, लेकिन मैंने कहा मरना तो है एक दिन, तो ये घुट घुट कर मरने से बेहतर है कि बंदा चले दो चार बातें करके तो मरे। शाहरुख जतोई केस आपके सामने है, मतलब समझ नहीं आती कि इस मुल्क में कोई तो उम्मीद रहने दें, खुदा के लिए कोई तो रहने दें कि कोई इसमें कोई उम्मीद नजर आए, कोई ऐसी हमें कोई ऐसी कोई चीज़ नजर आ जाए, कोई वो द लाइट एट द एंड ऑफ द टनल नजर आ जाए, हमें ये नजर आ जाए कि इस मुल्क ने कभी कोई बेहतर होना है, कोई हमारी ज़िंदगियों में बेहतर हो जाना है। मतलब हमारे बाप दादा की ज़िंदगियों में बेहतर नहीं हुआ तो हमारी ज़िंदगियों में ही बेहतर हो जाए, इस तरह की तो खैर कोई उम्मीद नहीं है। शाहरुख जतोई केस की मैं ज़रा थोड़ी सी तो आपको टाइमलाइन ज़रा बता दूं, जस्ट टू जॉग योर मेमोरी अ लिटिल, कि 25 दिसंबर 2012 को जनाब इनको कत्ल किया गया और बहीमाना कत्ल किया शाहरुख जतोई साहब ने। इतना तो शाहरुख बॉलीवुड का जो है वो खुशकिस्मत नहीं है जितने हमारे शाहरुख जो है वो खुशकिस्मत है माशाल्लाह। उनको कत्ल किया और उनके साथ सराज तालपुर घराने का आपको पता है माशाल्लाह, जतोई घराने का भी आपको पता है। ये तो मुल्क बना भी जतोइयों, जरदारियों, तालपुरों, शरीफों और इस तरह के लोगों के लिए था, वगैरह वगैरह और भी बहुत से नाम है, आप जानती हैं। अब किस किस का बंदा लास्ट नेम ले, ये तो हम जैसे लोगों के लिए तो नहीं बना था। तो बहरहाल जी वो किया गया 25 दिसंबर 2012 को। वो उसके फ़ौरन बाद कत्ल करने के बाद वो दुबई चला गया, भाग गया वहाँ से। वो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेकर उसको वापस बुलाया गया। FIA का जो बंदा था और जो एयरपोर्ट एहलकार उनको गिरफ्तार किया गया। अच्छा, मैं आपको ये बात बता दूं, ये मत समझिएगा कि वो जो चीफ जस्टिस ज़माने का तो बड़ा कोई अजीम इंसान था, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उस वक्त का चीफ जस्टिस का जो वफाक में जो हुकूमत थी पीपल्स पार्टी की, उनका और उनका आपस में बनता नहीं था। एक बात तो मैं आपको बता दूं कि इस मुल्क में जो कोई भी हेल्म ऑफ द अफेयर्स बैठा हुआ है उसका कोई ना कोई मोटिव है। वो मोटिव के बगैर कोई काम यहाँ पर नहीं होता। कोई भी बंदा यहाँ पर कोई फैसला मोटिव के साथ नहीं। आप नवाज शरीफ का केस ले लीजिए, नवाज शरीफ का फैसला ले लीजिए, कैसा होम्योपैथिक किस्म का फैसला था, यानी कि जो सबसे कम जो कानून के मुताबिक सजा है वो उसको दी गई। हालांकि देनी तो ये चाहिए थी कि भाई तू तो 3 बार का वज़ीर आज़म था, तूने तो यहाँ पर मतलब अब एट द हाईएस्ट ऑफिस तो रहा है, तूने अगर ये किया है तो अगर किसी और की सजा 5 साल है तुझे 50 साल मिलने चाहिए, लेकिन वो आपके सामने था, वो जो कुछ भी हुआ। बहरहाल एनीवेज ये मौजूद गुफ्तगू नहीं है। उसके बाद उनको वापस लाया गया, दहशतगर्दी की उन पर दफ़ा लगी, सजाए मौत की सजा जो है वो सुनाई गई। उसके बाद सिंध हाई कोर्ट ने उसको अब उसमें बदल दिया, क्या उसको कहते हैं कि उम्र कैद में बदल दिया। और वो तो खैर जेल में तो बेचारा कभी था ही नहीं, बेचारा ही कहना, क्योंकि बेचारे तो वो हैं, हम थोड़े बेचारे हैं, बेचारे तो ये लोग हैं। मतलब हमें माजरत करनी चाहिए शाहरुख जतोई से कि हमें माफ़ कर दें, सराज तालपुर साहब, शाहरुख जतोई साहब, हमें माफ़ कर दें कि हम आपको इंसाफ फौरन नहीं दिला सके। आपको इंसाफ दिलाने में हमें तकरीबन 9 साल लग गए। हमें चाहिए था कि हम थोड़ा सा पहले आपको इंसाफ दिला देते। हमें माफ़ कर दीजिए प्लीज़, कि ये मुल्क तो क्योंकि बना आप लोगों के लिए है, इस मुल्क के इदारे आप लोगों के इर्द गिर्द हैं, इस मुल्क के तमाम इदारे करते ही काम आपके लिए, तो हम क्या कर सकते हैं। इनकी जो केस जब अदालत में चला तो मैं आपको बताऊं कि किसने इनको जो है वो इनके वकीला कौन थे। आप अंदाजा लगाएं, फारूक नाइक साहब जो कि सेनेट के चेयरमैन थे, लतीफ़ खोसा साहब, ये लोग थे जो पीपल्स पार्टी की इतनी टॉप टियर लीडरशिप जो थी वो जनाब इनके वकला थे। क्योंकि जो जतोई खानदान के जो इसके जो चचा हैं, वो जो भी शाहरुख के, उनका और इनका कोई आपस में जो भी क्रिमिनल, मतलब जाहिर है वो मतलब ये चोर चक्के जो हैं वो सांझे होते हैं। उसके बाद उसके बाप को जो है वो ज़ुदुकोब किया गया, मारा गया, धमकियां दी गई कि तुम्हारी बेटियों के साथ हम ज्यादती करेंगे। जिसका बेटा आपने मतलब सड़क के दरमियान में गोलियों से जिसको कत्ल कर दिया गया हो, तो उनके लिए ये ज्यादती करना किसी की खवातीन के साथ, ये कौन सा कोई मसला है। उसके वालिद साहब का इंतकाल हो गया, उसके वालिद साहब के इंतकाल के बाद उसकी एक माँ थी, वो इकलौता बेटा था और 2 बेटियां थीं। अब आप इमेजिन करें जरा, 1 मिनट के लिए आंखें बंद करें और इमेजिन करें कि ये मुल्क है, आपकी माँ, ये मेरी माँ है, आपकी या मेरी बहनें हैं और घर में कोई मर्द नहीं है और ये निजाम है। आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसको तसव्वुर करें जरा कि इस मुल्क में ये मुल्क है और इस मुल्क में ये निजाम है, ये वो लोग हैं आपके खिलाफ, और आपकी माँ या मेरी माँ के लिए, मेरी और आपकी बहनें के लिए, और घर में कोई मर्द नहीं है। आप इसको जरा तसव्वुर करें। जो आज लोग बातें करें कि उन्होंने दियत ले ली और जनाब ऑस्ट्रेलिया की वो जो है वो शहरियत जो भी इमिग्रेशन वगैरह ले ली, वो बिल्कुल ठीक किया,
بالکل ٹھیک کیا, کیوں نہ لیں آسٹریلیا کی شہری, آسٹریلیا میں کر کے دکھائیں آپ, یہاں پر آپ کسی اور ملک میں کر کے دکھائیں. کوئی وجہ ہے کہ آپ 130-35 میں 138 نمبر پر ہیں, اس کی کوئی وجہ ہے؟ بھئی عدالت کو یہاں پر میک شور کرنا چاہیے تھا اصولاً طور پر. یہ بالکل ہی بھونڈا قسم کا یہ وہ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے کہ جی وہ انہوں نے خود معاف کر دیا تھا, وہ جی یہ ہو گیا تھا, دیت لے لی تھی. اس ملک میں کون سی شریعت کو آپ نافذ کر رہے ہیں؟ اس ملک میں کون سی دیت کو آپ, اس ملک کا نظام دیکھیں جہاں پر آپ نے بھیڑیے خون خار قسم کے جو ہے وہ بنمانس اور وہ اس طرح کے بٹھائے ہوئے ہیں, جانور بٹھائے ہوئے ہیں, اور آپ یہاں پر کہتے ہیں یہاں پر دیت آپ نے دے دی. ان کو کس حد تک وہ کیا گیا ہوگا, پریشرائز کیا گیا ہوگا. اگر ان کے پاس یہ حل نہیں تھا اور کیا تھا؟ میں دوبارہ کہوں گا کہ ایک بار کے لیے امیجن کریں یہ میری ماں ہو یا آپ کی ماں ہو, میری بہنیں اور آپ کی بہنیں ہوں, اور گھر میں کوئی مرد نہ ہو اور یہ نظام ہو, آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. بہرحال آپ کو مسئلے کا تو پتہ ہے کہ مسئلہ کیا ہے. اب وہ آزاد ہو گئے ہیں, بہرحال آپ اس ساروں نے آزاد ہو جانا تھا. میں تو دوبارہ کہہ رہا ہوں اس مسئلے کا حل ہے اور بہت آسان حل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہی حل ہونا چاہیے. یہ جو ماشاءاللہ ہم نے بنایا ہوا نا, یہ ابھی بائیڈن نے بھی بیان دیا ہمارے نیوکلیر اس کو لے کر, اور بہت زیادہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ بیان تھا ہمارا. بہرحال یہ جو ڈیفنس سسٹم ہے بہت زیادہ اسٹرانگ ہے, ہمارے جو جتنی بھی ایٹمی تنصیبات ہیں وہ بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں ماشاءاللہ. یہ ملک کوئی آپ بے فکر رہیں, اس کو کوئی بھی فتح نہیں کر سکتا, یہ ہم خود کر رہے ہیں اس کو فتح. تو یہ جو آپ نے رکھے ہوئے نا, یہ جو بھی خالد بن ولید کے نام سے جو ٹینک رکھے ہوئے ہیں آپ نے, غزنوی اور اور یہ جتنے بھی اس طرح کے آپ نے وہ رکھے, آپ ایسا کریں کہ اس ملک کے چند خاندانوں کو, جو بالخصوص کے دو بڑے خاندان, شریف خاندان اور زرداری خاندان, اور ان کی فرسٹ ایئر لیڈرشپ اور ہمارے اداروں کی جو کریم ہے, ان کو آپ ایسا کریں کہ ان کے جتنے بھی دور نزدیک کے امیڈیٹ دور کے رشتہ دار ہیں, ان لوگوں کو 2-3 سال کے لیے بھیج دیں انگلستان, اور ہم پہ چلا دیں آپ یہ ایٹم بم. یہ سب سے آسان حل ہے. ہم پہ چلائیں ایٹم بم, ایک ہی بار ہم کو ماریں. یہ جو روز آپ ہمیں مارتے ہیں نا, یہ جو ہمیں بار بار یہ چھوٹی یہ جو ہے نا ڈوزز دے کے یہ جو قسطوں میں مارے ہیں نا, آپ ہمیں ایک ہی بار ماریں. ہم پر چلائیں آپ ایٹم بم. 2-3 سالوں کے لیے آپ رہیں, ان کو باہر رکھیں, اور 2-3 سالوں کے اس لیے رکھیں کیونکہ جب آپ یہاں پر چلائیں گے تو ظاہر ہے وہ آب و ہوا اس طرح کی نہیں ہوگی. اللہ نہ کرے کہ آپ کی آنے والی کسی بھی نسل کو اس طرح کی آب و ہوا میں سانس لینی پڑے جہاں پر نیوکلیر چلاؤ. تو 2-3 سال 4 سال جتنا بھی وہ عرصہ رہتا ہے, جو بھی سائنٹسٹ وغیرہ یہ بتا سکتے ہیں یہ والی بات, اتنی دیر تک رہیں, اس کے بعد آئیں اور آرام سے اس ملک پر حکمرانی کریں جو آپ لوگ کر رہے ہیں. اور بٹ ویٹ اے منٹ, آپ ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ یہ وہی ہے, یہ جو عیاشیاں, یہ تمام چیزیں ہیں, یہ اسی طرح جو اس ملک کے ہمارے جیسے کیڑے مکوڑے جو ہیں, ہم کھوتے جو 20-21-22 کروڑ جو کھوتے ہیں, ان کی ٹیکسی کمائیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ آپ کے تمام اخراجات چل رہے ہیں. وہ لندن کے فلیٹ ہوں, وہ کسی نے ریسٹورنٹ کھولنا ہو کسی جگہ پر, وہ کسی نے بیلجیم میں جائیدادیں لینی ہو, کسی نے دبئی میں جائیدادیں لینی ہو, وہ جا تو یہیں سے رہا ہے. اس حد تک افسوسناک, دردناک اور شرمناک بات ہے. اس پر جتنا افسوس کیا جائے, جس حد تک بھی افسوس کیا جائے وہ کم ہے. روں دل کو کہ پیٹوں جگر کو میں. اس ملک کی عدالتوں نے اگر ایسے ہی کام کرنا ہے تو خدا کے لیے میرے آپ جڑے ہاتھ دیکھیں, ان جیلوں کو کھول دیں, جتنے بھی مجرم ہیں ان کو چھوڑ دیں, بار کر دیں. جب آپ نے بڑے لوگوں کو سزائیں دینی نہیں, بڑے لوگوں کو آپ نے پکڑنا نہیں, بڑے لوگوں کو انہوں نے اس قانون کو مذاق اڑا کر آپ کے نکل جانا ہے, تو پھر چھوڑیں ان لوگوں کو. کسی نے بھینس چرائی ہے, کسی نے کچھ اور چرایا ہے, ان کو بھی چھوڑیں. کسی نے 1-2 قتل کیے, ان کو بھی چھوڑ دیں. جب آپ نے بڑے لوگوں کو چھوڑ دیا تو آپ ان کو بھی چھوڑ دیں. بہت شکریہ, یہ کریں, یہ زیادہ بہتر ہے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا, یقین کریں. اب تک آواز نہیں اٹھا رہے, اس طرح کی ایک آدھی ویڈیو ہم بھی بنا دیں گے اس کے اوپر, بس اور کچھ نہیں کریں گے. آپ کو ہماری طرف سے کوئی مزاحمت نہیں ملے گی. بہت شکریہ. السلام علیکم.